बाद जो हमारा आइंदा प्रोग्राम होगा वो कमेटी तय करेगी और इंशाअल्लाह ताला उसकी भी मीटिंग हम उसके इस एहतजाज के फ़ौरन बाद बुला के और हम अपना आइंदा का लाहेमल आइंदा का भी प्रोग्राम देते जाएंगे। तो अब आज के लिए अनाउंसमेंट ये है कि जो जिस तरह जिस तरह पहले ये डिसाइड हुआ था कि जी हम असेंबली के बाहर एहतजाज करेंगे, तो अब ये तमाम जमातें कल अपने कारकुनों समेत एहतजाज में हिस्सा लेंगी। और हमारी ये अपील है और हम ये बारहा ये चीज़ कह चुके हैं कि हमारी ये जदोजहद जो है इस बोगस इलेक्शन के ख़िलाफ़ वो आइनी है, कानूनी है और पुरअमन है। और हम किसी भी तौर पे जो ना इस अमन की जो सूरत जो हम लेकर चल रहे हैं, अगर आप देख रहे हैं कि पूरे सिंध के अंदर इस वक्त जो मुजाहरे हो रहे हैं तमाम जमातें कर रही हैं और कहीं पे भी जो एक पत्थर भी नहीं लगा। हम अभी भी ये तवक्को करते हैं जो अकाबरीन हैं, जो हुकूमत के लोग हैं, वो भी इसी चीज़ को जो ना समझने की कोशिश करें कि हमारी स्पिरिट जो है वो हम कानूनी, आइनी और पुरअमन एहतजाज की तरफ जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह हमें यकीन है कि ये जो पब्लिक प्रेशर बिल्ड हो रहा है पिछले तकरीबन 2 हफ्तों से मुस्तकिल ये बिल्ड हो रहा है, इंशाअल्लाह ताला हम ये समझते हैं कि ये जो जाली इलेक्शन है ये सेटिसाइड होगा और ये हम नए इलेक्शन की तरफ इंशाअल्लाह जाएंगे। तो इस ऐलान के साथ कि जी कल 11 बजे असेंबली के बाहर एहतजाज होगा। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपने कोई सवाल करने तो आप बिल्कुल करें। देखिए जी, हम तो किसने आसरा दिया, किसको आसरा दिया और किसको उन्होंने आगे लाके खड़ा किया वो तो पीर साहब वजाहत कर चुके हैं। मैं ख्याल में हम सब लोग वजाहत उसकी कर चुके हैं। तो अब सईद गनी साहब जो भी चाहें कहें, लेकिन हम अपने प्रोग्राम के मुताबिक चल रहे हैं। हमें इससे कोई गर्ज नहीं कि कोई क्या कहता है। हमारा एक प्रोग्राम है, मुस्तकिल चल रहा है। इंशाल्लाह कल भी आप देखेंगे कि भरपूर इंशाल्लाह एहतजाज होगा। कौन जी? नहीं, ये हमारा फैसला है कि कल हमारे जितने भी अरकान हैं, चाहे पीटीआई के या जमात इस्लामी के, जीडीए के, जो भी अरकान इस पर इलेक्टेड हुए, कल वो हलफ नहीं उठा रहे। इसमें हमारा ये फैसला हुआ है कि चूंकि जीडीए ने अभी तक इनकी ये पॉलिसी है कि ये इनके अरकान हलफ नहीं लेंगे, तो ये नहीं लेंगे। लेकिन कल के मुजाहरे की वजह से हमने भी इनसे इज़हार यकजहती करते हुए हमारे जो भी एक मेंबर हैं अभी फ़िलहाल जिनका हुआ है और इनके भी जितने भी मेंबर हैं, तो हमने भी इनसे इज़हार यकजहती करते हुए तय किया कि कल वो हलफ नहीं लेंगे। कल नहीं लेंगे। जो है पीर साहब हैदराबाद वाले जलसे के बाद वो किसी भी एहतजाजी मुजाहरे में जलसे में शरीक नहीं हुए और कल भी नहीं है। ये कहा जा रहा है, किसी ने खबरें ब्रेक की है, मीडिया भी चली हुई है कि पीर साहब जो है अभी किसी भी एहतजाज में शरीक नहीं होंगे। कोई खास वजह है उसकी? भाई मैं बड़ा शुक्रिया आप सबका, मेहरबानी। मुझे ये बताएं कि अगर आप ये समझते हैं कि सारी हमारी अपोजिशन और उसके अकाबरीन इस वक्त ऑन बोर्ड है और इस वक्त जीडीए के सदारत भी पीर साहब पगारों के पास है माशाल्लाह से और फंक्शनल की भी उनके पास है, अगर आप ये समझते हैं कि वो हर जलसे में हर मूवमेंट में होंगे तो ऐसे मुमकिन नहीं है। उनकी रिप्रेजेंटेशन मैं कर रहा हूँ, बाकी दोस्त हमारे अकाबरीन वो कर रहे हैं। जब ज़रूरत पड़ेगी तो वो बिल्कुल आएंगे फ्रंट पे और उनकी क़यादत में ही ये सारा सिलसिला चलेगा इंशाअल्लाह। देखिए फ़िलहाल तो ज़ाहिर है हम लोग अभी फ़िलहाल तो हम ज़ाहिर है कि हम इस एहतजाज में जा रहे हैं। कल के बाद हम दोबारा बैठेंगे और फिर अपना एक नया जो दो रुकनी कमेटी तमाम जमातों की रिप्रेजेंटेटिव कमेटी बनेगी और उस कमेटी के अंदर फिर हम आइंदा का जो मुश्तरका तौर पे भी शेड्यूल होगा इंशाल्लाह हम आपको देंगे। फिलहाल जो है ना हमारा ये कल का प्रोग्राम है, ये हो जाने दें, उसके बाद हम दोबारा बैठ के अपने जो है ना प्रोग्राम को रीशेड्यूल करेंगे जहाँ जो कुछ करना होगा। ये जी कल का एहतजाज है और कितनी देर जारी रहता है ये कल आपको पता लगेगा।
لیکن یہ ہمارا کل کا احتجاج ہے، کیونکہ ہم نے یہی کہا تھا کہ جی جس دن اسمبلی میٹ کرے گی اس دن ہم احتجاج کریں گے، تو یہ ہمارا کل کا احتجاج ہے۔ جی راشد صاحب سے کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے؟ جی میں اس کا یہ جواب کہ میں صوبہ سندھ کو لیڈ کر رہا ہوں اور صوبہ سندھ کی حکمت عملی ظاہر ہے کہ وہ میں نے بنانی ہے، باقی صوبوں کی جماعتیں موجود ہیں۔ یہ طے ہوا ہے کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے اور ہم کر رہے ہیں، بھرپور انداز میں کر رہے ہیں، اور کل بھی ہم جی ڈی اے کی قیادت میں سندھ اسمبلی پہنچ رہے ہیں۔ میں پورے میڈیا کے توسط سے پورے صوبہ سندھ میں جمعیت علماء اسلام کے کارکنان سے گزارش کرتا ہوں کہ جہاں بھی ہیں ابھی روانہ ہو جائیں، اور صبح آپ نے کراچی پہنچنا ہے، چاہے وہ کشمور کا کارکن ہو، گھوٹکی کا ہو، تھر پارکر کا ہو، میرپور خاص کا ہو۔ میں اپنے پارٹی کے پورے صوبہ سندھ کے کارکنان، عہدیداران، ذمہ داران کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں فوراً نکلیں، جو سواری ملتی ہے اس پہ نکلیں، صبح آپ نے کراچی پہنچنا ہے۔ اور جو اگلے ہفتے کا ہمارا شیڈول تھا، کل ہم نے دیا ہوا تھا ٹھٹا سجاول پہ، منڈے کو جی ڈی اے کے ساتھ بدین میں، پھر جمعرات کو میرپور خاص اور ٹنڈوالہ یار کا، فی الحال ہم نے وہ کینسل کرنے کا اعلان کیا ہے، کیونکہ آج باضابطہ طور پر ایک کمیٹی بنائی گئی ہے۔ آج کے بعد کا جو بھی شیڈول ہوگا وہ مشترکہ ہوگا، کسی ایک جماعت کا نہیں ہوگا، اور مشترکہ ہم جی ڈی اے کی قیادت میں احتجاجی پروسیس کو آگے بڑھائیں گے۔ غفار صاحب یہ بتائیں کہ راستے بند کر دیے گئے ہیں، جسے رات سے ہی جو ہے وہ راستے بند کر دیے جائیں گے، تو کیا آگے حکمت عملی ہوگی؟ کیا آپ جو ہے وہ اسمبلی کے باہر پہنچیں گے یا جو ہے اسمبلی سے پہلے ہی آپ کا دھرنا کنٹینر ہٹانے؟ دیکھیے جی، جس طرح ہم نے کہا کہ ہم پرامن ہیں، اگر وہ کوئی رکھنا ڈالتے ہیں تو اس کے مطابق ہی ہم ایکٹ کریں گے۔ جب وہاں پہ ہم پہنچیں گے تو جب کنٹینر جہاں ہوں گے تو پھر دیکھیں گے ادھر کنٹینر کے بعد ہم کیا کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال ہم یہ بار بار اس بات کی تلقین پیر صاحب بھی کرتے رہے ہیں، ہمارے جتنے بھی دیگر جماعتیں ہیں، حافظ صاحب بھی بار بار جو ہے ہم سب یہی کہتے رہے ہیں کہ جی ہم پرامن ہیں، ہم پرامن ہیں۔ اب ان کو جو ہے تھوڑا سا یہ سوچ لینا چاہیے کہ جی عوام الناس کی جو نفرت ہے وہ کب تک آپ کنٹرول کریں گے؟ ایک دن کر لیں گے، 2 دن کر لیں گے، 3 دن کر لیں گے، لیکن آگے چل کے آپ نے حکومت بھی کرنی ہے۔ کیا حکومت کیا سارا وقت ہی جو ہے کنٹینر لگا کے ہمارے احتجاج کو بند کرتی رہے گی؟ کیونکہ یہ احتجاج ختم نہیں ہوگا۔ ہم جو ہے اس بوگس الیکشن کے خلاف نکلے ہیں اور ہم بھرپور انداز میں نکلے ہیں۔ جس انداز میں ہماری تمام جماعتیں یہاں جو بیٹھی ہیں انہوں نے بھرپور جو ہے نا اس کی مخالفت کی ہے۔ ہم اس چیز کی مخالفت اپنے تئیں بالکل کرتے رہے، اور جب تک جو ہے نا یہ بوگس الیکشن کا جو نتیجے میں جو قائم ہونے والی اسمبلیاں ہیں، جب تک جو ہے نا میری نظر میں ان میں جو ہے نا یہ جو ہمارا احتجاج ہے اس وقت تک جاری رہے گا جب تک ہم جو ہے اپنے جو اہداف ہے اس کو حاصل نہیں کر لیں۔ جماعت حافظ صاحب یہ ان کا کچھ اندر سے وہ آواز اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تو ایک تو ہم شکر گزار ہیں جناب صدرالدین راشدی صاحب کے کہ ان کی قیادت میں آج یہ پوری میٹنگ ہوئی تھی، اور جماعت اسلامی ظاہر پہلے دن سے جس طرح سے اس مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا ہے، اور میں خاص طور پر یہ تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ شہر کراچی میں جس طرح ایم کیو ایم جو ریجیکٹڈ پارٹی ہے اس کو مسلط کیا گیا ہے، اور پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم میں بندر بانٹ کر کے سیٹیں تقسیم کی گئی ہیں، اور پورے سندھ میں جس طریقے سے دھاندلی اور دھاندلا ہوا ہے اس پر ہم سب کا ایک اتفاق ہے کہ اس دھاندلی کو ایکسپوز بھی کرنا ہے، اور اس دھاندلی کے خلاف رائے عامہ کو ہموار بھی کرنا ہے، اور بالآخر جو ہے وہ جمہوریت کو ہی کامیاب کروانا ہے۔ اور یہ جو فسطائیت کے ذریعے سے اور ڈاکہ ڈال کر مینڈیٹ پر قبضہ کر کے جو کچھ کیا گیا ہے اس کو کسی صورت تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ ہماری بات بہت واضح ہے کہ جہاں جہاں پر فارم 45 ظاہر کراچی حیدرآباد میں زیادہ تر فارم 45 ہمارے پاس موجود ہیں، پی ٹی آئی کے پاس موجود ہیں اور جماعت اسلامی کے پاس۔ وہ تو جماعت اسلامی کو اور پی ٹی آئی کو ہی پڑا ہے کراچی میں، جہاں تک اور حیدرآباد کی میں بات کرتا ہوں۔ ظاہر ہے جو ادر دین شہروں کے جو کچھ ہوا ہے وہ تو اس سے بھی بڑا تماشا تھا کہ پریزائڈنگ افسروں کے ذریعے سے اور قبضہ کر کے لوگوں کو نکال کے اس پورے الیکشن کو یرغمال بنایا گیا۔ مجموعی طور پر اس کے خلاف ہیں، لیکن ہم اپنے شہر کے اعتبار سے ظاہر ہے ہمارا یہ موقف ہے، اور پی ٹی آئی کا بھی ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بھی کر رہے ہیں، اور یہ تعاون کا دائرہ بڑھ رہا ہے، اور پوری جی ڈی اے بھی اب اس میں اور جے یو آئی بھی اس میں اگر شامل ہے تو ہم قانونی طور پر بھی تعاون کا سلسلہ بڑھا رہے ہیں، اور اسی طرح سے ہم مزاحمت کا اور پرامن جمہوری جو ہمارا حق ہے احتجاج کا اس کا دائرہ بھی بڑھا رہے ہیں۔ تو کل انشاءاللہ تعالیٰ اسمبلی پر ہم احتجاج کریں گے، اور اس کے بعد پھر جو بھی لائحہ عمل کمیٹی طے کرے گی اس کے مطابق ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بھی شکریہ ادا کرتا ہوں پیر پگارو صاحب کا اور سائنس صدرالدین شاہ صاحب کا، ان کی جی ڈی اے کا، کہ انہوں نے
पूरे हमारे सिंध के 6-7 करोड़ अवाम के हुकूक पर, वोट पर जो डाका डला, कराची से लेके कश्मीर तक, हैदराबाद से लेके कोटकी तक, उसको इन्होंने सबको इकट्ठा कर लिया है। डाका कराची हैदराबाद के अलावा भी लाड़काना और पूरे तमाम सिंध के डिवीजन में पड़ा, लेकिन तरीक़ा वारदात मुख्तलिफ था। इधर डाका शुरू हुआ फॉर्म 45 के बाद, उधर तो डाका शुरू हो गया सुबह से ही, ठप्पे लग गए, कब्जा हो गए, डाकुओं ने आके समझे बैलेट बॉक्सों पे कब्जा कर लिया। तो वारदात लाड़काना में भी हुई, सक्खर में भी हुई, सागर में भी हुई, खैरपुर में भी हुई, कराची में भी हुई, हैदराबाद में भी हुई। कराची हैदराबाद में सबसे पहला कलमा हक जो हाफिज साहब ने बुलंद किया, मैं समझता हूँ कि बड़े ज़र्फ की बात की इन्होंने, जब इन्होंने बात कहा कि ये मैंडेट पीटीआई का था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेयर के इलेक्शन से ये कोऑर्डिनेशन स्टार्ट हुई थी, उस पर भी डाका डला था। मेयर इनका हक था, इनसे छीन के वो कहते हैं एक तजर्बा उन्होंने किया और कामयाब कर लिया। हम एक नुकाती एजेंडे पर पूरे पाकिस्तान में कि ये इलेक्शन नहीं था, फ्रॉड था, धांधली थी, उसके ऊपर हम तमाम जमातों से, 3 जमातों के अलावा हर तरीके से बात करने को तैयार नहीं है। नून लीग, पीपल्स पार्टी और एमक्यू, और सूबा सिंध में तो एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी ये मिले हुए हैं, इनकी दूरा कुश्ती है। ये इलेक्शन से पहले भी मिले हुए थे, ये इलेक्शन के बाद में भी मिले हुए हैं। तकसीम हो रही है, हमारे सिंध के वसाइल आपस में तकसीम कर रहे हैं। तो इस एहतजाज को, इस मज़ाहमत को अदालतों में, रोडों पे, रास्तों पे पुरअमन तरीके से हम लेकर चलेंगे। और सिंध किसी की रियासत नहीं है, सिंध को रियासत बनाया जा रहा है, इसको इंशाल्लाह नहीं बनने देंगे। और हम कराची में भी इकट्ठे हैं, हैदराबाद में भी इकट्ठे हैं, बदीन में भी इकट्ठे हैं, जहाँ जहाँ जुल्म ज़्यादती होगा हम सब जो इस वक्त मौजूद है यहाँ। इसके अंदर एसयूपी भी है, जेयूआई भी है, हमारी जीडीए तो है ही, एनक्यू हकीकी भी, और जो भी इस एजेंडे पे जो आए, इन तीनों के अलावा जो आना चाहेगा हम उसे वेलकम करेंगे। और हम समझ सकते हैं कि इस धांधली के अलावा जिसने भी बात की कलमे हक का है। मैं बताता चलूँ कि पूरे पाकिस्तान में 180 सीट्स हमारी हैं, सूबा सिंध में 22 एमएनए की सीट्स हमारी हैं, और 35 से 38 एमपीए की सीट्स हैं। या हमारी है, मैं शहरों में मैंडेट, या इनका है। इनका तो शुरू से ही चुरा लिया गया। हम इंशाल्लाह इनको माफ़ नहीं करेंगे, इनको चलने नहीं देंगे। अदलिया पे हमें एतमाद है। हम सिंध हाई कोर्ट गए थे, मैं अर्ज़ करता चलूँ, कन्फ्यूजन चल रही थी, हम सिंध हाई कोर्ट गए थे, फॉर्म 45 लेकर गए थे, इन्होंने इलेक्शन कमीशन भेजा, इलेक्शन कमीशन ने ट्रिब्यूनल में भेज दिया। अदालती जंग अलग लड़ी जाएगी, लेकिन मुझे लगता है ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर अगर कोई कैरेक्टर वाला होता, जस्टिस फखरुद्दीन इब्राहिम ने 2013 में इस्तीफा दे दिया था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आपने भी डिमांड किया, हम भी कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस्तीफा देना चाहिए। इलेक्शन कमीशन इस मैंडेट की चोरी में शामिल है, और इसके ऊपर ये फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी थी। इसमें और आइन में लिखा है, एक आइन तोड़ने का, आइन से गद्दारी का मुर्तकब हुआ है। ये मेरी पर्सनल राय है, इनकी नहीं है, कि आइन तोड़ने की सजा आर्टिकल 6 होता है। इस इलेक्शन कमीशन ने मुल्क को हिजान में डाल दिया। और ये जो भानमती का कुनबा जुड़ा है, ये इज्तिमाई सियासी कबर बनेगी इन तीनों पार्टीज की। ये जो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी है, ये गर्म कुर्सी है, जो बैठेगा जल जाएगा। मुल्क से नहीं चल रहा, जिसका हकीकी मैंडेट है उसको दो। और जहां इलेक्शन में रिगिंग हुई है, जो भी करे, आखिरी वक्त है। एक और चीज हमने तय की है, इशूज बेशक तरीका वारदात मुख्तलिफ है, ये नहीं होगा कि हमें अपना चोरी का माल मिल गया। हम आखिरी सीट की चोरी तक, जहां तक जाना पड़ेगा, हम आपके साथ खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। महकमा दाखिला ने अभी अहकाम जारी किए हैं, किसी शक्ल में भी किसी को इल्जाम करने की इजाजत नहीं होगी। देखिए जी, अपना हम तो जमहूरी बात कर रहे हैं, मुसलसल कर रहे हैं। अगर वो उन्होंने कोई गैर जमहूरी बात करनी है तो वो उनकी सोच है। हम फिर भी जो है पुरअमन रहेंगे। और यकीनन देखें ना, एहतजाज जब भी होता है तो उसका बाज़ एहतजाज जब चलते हैं तो उनका फ़ैसला वहीं पे होता है। तो हम जिस तरह कह रहे हैं कि हम इस बात पे जो दरी खड़े हैं कि ये हमारी आइनी और कानूनी और पुरअमन जदोजहद है, इंशाअल्लाह हम उसको पूरा का पूरा निभाने की कोशिश करें और तवक्को करेंगे कि हुकूमत इस जमहूरी स्पिरिट को बरकरार रखे। हुकूमत तो अभी नहीं बनी, खैर अभी तो सिर्फ असेंबली ने बीट कर रहे हैं, लेकिन केंद्र गवर्नमेंट जो है ना, उनका रोल जो है ना, वो माजरत के साथ जो है ना, वो भी कुछ मशकूक रहा है पूरे अमर के अंदर। मुझे मकबूल बाकर साहब से तवक्को नहीं थी कि जिस तरीके से वो साहब ने अपनी मट्टी पलीत की है,
تو میں تو بہت ہی مجھے افسوس ہوا ہے ویسے آپس سے ہی اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ مقبول باقر صاحب نے جس انداز میں اپنے زرداری اور مافیا کے ساتھ جس انداز میں کھڑے ہوئے ہیں تو مجھے تو ان کے بارے میں تھوڑی سی مطلب میں زیادہ نہیں کہنا چاہتا کچھ بھی، لیکن میں پھر یہ کہوں گا حکومت کو، یہی کہوں گا جو حکومت کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے ان کو میں یہی کہوں گا کہ جی وہ آپ جو ہے نا ہماری جو جمہوری اسپرٹ ہے اسی کا جواب جمہوری انداز میں دیں. احتجاج ہمارا آئینی حق ہے، قانونی حق ہے، ہم اپنا وہ حق استعمال کریں گے. بہت اس مہربانی. پہ میں ذرا ایک چیز میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کیا جب ہم سپریم کورٹ کے باہر مظاہرہ کر رہے تھے محترمہ مریم نواز صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی یا نہیں تھی؟ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے یا نہیں تھے؟ کیا وہ ریڈ زون نہیں تھا؟ اگر وہاں احتجاج ہو سکتا ہے تو سندھ اسمبلی کون سی جو ہے ایسی مقدس جگہ ہو گئی کہ وہاں احتجاج نہیں ہو سکتا؟ اگر سپریم کورٹ کے باہر احتجاج ہو سکتا ہے تو سندھ اسمبلی کے باہر بھی ہو سکتا ہے. ہاں ہماری تاریخ گواہ ہے ہم نے گھملے نہیں توڑے، ہم نے ایک درخت کا پتا تک نہیں توڑا، پرامن مظاہرے کیے ہیں، دہشت گردی کا شکار ہم ہوئے ہیں، جنازے ہم نے اٹھائے ہیں، خود کچھ دھماکے ہم نے برداشت کیے ہیں. میں نے اپنے والد کا گولیوں میں چھلنی جنازہ اٹھایا. ہم پرامن تھے، پرامن ہیں، پرامن رہیں گے. کسی صورت امن کا راستہ. This transmission is brought to you by 150 روپے کا